कोर कमांडर्स फॉर्मेशन कमांडर्स में जनरल आसम मुनीस साहब ने ये कहा कि जी रियासती इदारों बिलखसूस अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ जारी शुदा डिजिटल दहशत गर्दी मजमूम सियासी मकासद के हसूल के लिए बैरूनी सहूलतकारों की मदद के साथ की जा रही है और इसका मकसद झूठ और प्रोपेगेंडे के जरिए पाकिस्तानी कौम में मायूसी पैदा करना और कौमी इदारों बिलखसूस अफवाज पाकिस्तान और अवाम के दरमियान खलीज डालना है। और शुरकाए कॉन्फ्रेंस ने इस अज़्म का अयादा किया कि पाकिस्तानी कौम झूठ और प्रोपेगेंडा करने वालों के मजमूम और मकरूह अज़ाइम से पूरी तरह बाखबर है और इन नापाक कुव्वतों के मजमूम इरादों को मुकम्मल और यकीनी शिकस्त दी जाएगी इंशाअल्लाह। फोरम ने अदा किया कि मुल्क के वसी तर मफाद में लाजिम है कि 9 मई के मनसूबा साजों, मुजरमों, उसकी हौसला अफजाई करने वालों और सहूलतकारों को इंसाफ के कटहरे में खड़ा किया जाए। कानून की अमलदारी को कायम करने और 9 मई के मुजरमान के खिलाफ फौरी और शफाफ अदालती और कानूनी कार्रवाई के बगैर मुल्क ऐसे साजिशी अनासर के हाथों हमेशा यरगमाल रहेगा। ये सारी सूरत हाल इन्होंने बयान की और उसके बाद एक फौरी तौर पे इस पे अमल दरामद भी हमने देखा कि शुरू हो गया। ये कोर कमांडर्स फॉर्मेशन कमांडर्स थी और जिसके बाद फिर हुआ ये कि एक 2-3 दिन से ये चल रहा था कि इमरान खान साहब के खिलाफ कोई एक अहम मुकदमा शुरू होने वाला है, कोई गद्दारी का, कोई बगावत का एक और मुकदमा। और चूंकि आपको मालूम है कि इमरान खान साहब इस वक्त सूरत हाल ये है कि उन पे जितने भी पहले मुकदमात थे वो इंतहाई बोगस, बेबुनियाद और झूठे साबित हो रहे हैं और आला अदालतें उनको रिलीफ दे रही हैं, उनको रिलीज कर रही हैं और उनको बरी कर रही हैं। और इसी तरीके से इसमें 9 मई का जिक्र है, तो 9 मई के मामले में अदालतें सबूत मांगती हैं और सबूत अदालतों के सामने रखे नहीं जा रहे और इमरान खान साहब 9 मई के 2 और मुकदमात में उनको बाइज्जत तौर पे बरी कर दिया गया है। इससे पहले भी वो 9 मई के मुकदमात में बरी हो चुके हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और रहनुमा भी 9 मई के मुकदमात में बरी हो चुके हैं और अभी तक कोई ऐसी चीज सामने नहीं आई। इसके बाद एक और डेवलपमेंट हुई और एक ट्वीट हुई इमरान खान साहब के अकाउंट से जिसमें यह था कि गद्दार कौन है, शेख मुजीब या फिर याहिया खान। ये एक ट्वीट हुई और उसमें वो 3 मिनट 32 सेकंड की वीडियो है। वो अगर आप सब ने देख ली है, बहुत ज़्यादा वो वायरल हो चुकी है और उसके बाद मज़ीद वायरल हो चुकी है, वो मिलियंस में लोग देख चुके हैं। उसमें कुछ सवालात उठाए गए हैं, उनसे आप इख्तलाफात कर सकते हैं और उसकी नफ़ी कर सकते हैं, लेकिन उस बुनियाद पे उस ट्वीट करने पे इमरान खान साहब के खिलाफ बाकायदा तौर पर FIA जो कि मोहसिन नकवी साहब की वजारत के मातहत आता है, उन्होंने एक इंक्वायरी बल्कि एक केस रजिस्टर कर लिया है और इंक्वायरी शुरू कर दी है। और उसमें यह कहा गया है कि इमरान खान ऑफिशियल एक्स हैंडल से यानी उनके ट्विटर अकाउंट से शेख मुजीबुर रहमान की प्रोपेगेंडा वीडियो अपलोड करने पर FIA साइबर विंग ने इंक्वायरी का फैसला किया है। अब वो इंक्वायरी शुरू हो चुकी है और 26 मई को इमरान खान ने ये ट्वीट की थी और ये प्रोपेगेंडा और मन घड़त प्रोपेगेंडा वीडियो ट्वीट इसको कहा जा रहा है इस इल्ज़ाम में। और इमरान खान साहब को मालूम है कि जेल में कैद हैं और अब उसके बाद उन्होंने कहा कि जी रऊफ हसन साहब से पूछेंगे, बैरिस्टर गौहर को और उमर अयूब को से पूछा जाएगा, इमरान खान साहब से पूछा जाएगा कि ये ट्वीट कैसे की गई, खुद की, किसी से करवाई और किसने करवाई, आपका अकाउंट कौन डील कर रहा है। और फिर अगर ये चीज़ें कुछ साबित हो गई तो फिर जो इमरान खान साहब का अकाउंट है उसे बंद करने के लिए ट्विटर से रब्ता किया जाएगा और इसके लिए बाकायदा तौर पे किया जाएगा। अब उसके बाद ये हुआ कि इमरान खान साहब से रब्ता किया गया, पहले मजिस्ट्रेट से इजाज़त ली गई और इमरान खान साहब से रब्ता किया गया। FIA साइबर क्राइम सेल ने जुडिशल मजिस्ट्रेट इस्लामाबाद से इमरान खान से अडयाला जेल में इंक्वायरी के लिए रब्ता किया और उसके बाद वो इमरान खान साहब तक पहुंचाया गया, वो सारे का सारा लेटर भी पहुंचाया गया। इमरान खान के ऑफिशियल हैंडल से रियासत मुखालिफ और इदारों स्पेशली पाक फौज के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया गया है और 26 मई को पोस्ट की जाने वाली वीडियो में आर्मी के खिलाफ प्रोपेगेंडे के जरिए हकायक को तोड़ मरोड़ कर
آفیسرز اور جوانوں میں بغاوت اور اشتعال پیدا کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ یہ اسی طرح کا الزام لگایا گیا ہے جیسے ڈاکٹر شہباز گل صاحب پہ لگایا گیا تھا، اور جیسے شہید ارشد شریف اور ڈاکٹر شہباز گل اور عماد یوسف ان پہ ایک ایف آئی آر درج کی گئی تھی، اور وہ ایف آئی آر جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے قواش کر دی تھی، اڑا دی تھی، خارج کر دی تھی، وہ مقدمہ ہی خارج کر دیا تھا۔ عماد یوسف صاحب سپریم کورٹ سے انہوں نے رجوع کیا تھا، وہ مقدمہ خارج کر گیا تھا۔ یہی اب الزام عمران خان صاحب پہ لگایا کہ جی انہوں نے جوانوں میں اور افسروں میں بغاوت اور اشتعال پیدا کرنے کی کوشش کی ہے اور حقائق کو توڑ مروڑ کر پیش کیا ہے، یہ الزام لگایا گیا، اور اس ویڈیو کے ذریعے مختلف ریاستی اداروں میں تفریق پیدا کرنے کی کوشش کی گئی۔ تو یہ ویڈیو جو ہے وہ کہتے ہیں پیکا ایکٹ 2016 کی صریحاً خلاف ورزی ہے، جس کی تفتیش ہونا لازمی ہے، عمران خان تک رسائی دی جائے۔ اب یہ عمران خان تک رسائی کی کوشش کی گئی اور اس کے بعد عمران خان صاحب تک پہنچا گیا، اور وہ خط جب عمران خان صاحب تک پہنچا تو عمران خان صاحب نے اس کے اوپر کیا لکھا وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اور یہ ہے جناب عمران خان صاحب کو یہ ایک لیٹر گیا، اور یہ گیا ہے محمد منیب ظفر سب انسپیکٹر ایف آئی اے کی طرف سے، اور اس پہ انہوں نے لکھا جی کہ یہ انکوائری کے لیے لکھا ہے، اور یہ اجازت لی گئی ہے عمران خان پی ٹی آئی فاؤنڈر کے نام سے، اور اس پہ عمران خان صاحب نے جو بات لکھی ہے وہ بڑی کلیئر کٹ انہوں نے کہا کہ یہ الزامات بےہودہ ہیں اور ان الزامات میں کوئی جان نہیں، اور میں صرف اپنے وکیل کی موجودگی میں تفتیش میں شامل ہوں گا، اس کے علاوہ کوئی امکان نہیں ہے۔ عمران خان صاحب چونکہ جیل میں قید ہیں اور ان کو یہ خط پہنچایا گیا، اور اس خط پہ انہوں نے یہ بات لکھ دی جو کہ میں نے آپ کو بتائی گئی ہے کہ جناب اس سے زیادہ اس کی حیثیت کوئی نہیں ہے۔ اب یہ تو ہو گیا پیکا ایکٹ، اور دوسری جانب عدالتوں سے جو خبریں ہیں وہ اچھی نہیں آ رہی، اور ٹوورڈز موجودہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے، اور اس کی وجہ بڑی کلیئر ہے کہ اس وقت انٹیلیجنس ادارے اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ عدلیہ کے شکنجے میں آئی ہوئی ہے، سوائے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے باقی سب جوڈیشری جو ہے وہ ایک پاکستان میں بنیادی انسانی حقوق کو ریسٹور کرنے میں وہ اپنا ساری طاقت انہوں نے صرف کی ہوئی ہے، خواہ وہ آڈیو لیکس کا معاملہ ہو، ویڈیو لیکس کا معاملہ ہو، اور خفیہ نگرانی سرویلنس جو ہوتی ہے، خفیہ آڈیو ویڈیو ریکارڈنگ اور اس کے بعد پھر ریلیز کرنا، اس میں بھی ایک آرڈر آ گیا ہے جسٹس بابر ستار صاحب کا، اور یہ ثاقب نثار صاحب کے صاحبزادے ہیں نجم ثاقب اور بشرا بی بی کی آڈیو لیکس کے درخواستوں پر یہ سماعت کا حکم نامہ جاری کر دیا ہے، اور اس حکم میں جسٹس بابر ستار نے کہا ہے کہ بادی النظر میں کسی بھی حکومتی ادارے یا قانون نافذ کرنے والے ایجنسی کو شہریوں کی سرویلنس کی اجازت نہیں ہے، اور شہریوں کی سرویلنس کرنے والے سرکاری اہلکار اور سرویلنس معاونت کرنے والی ٹیلی کام کمپنیز جرم کا ارتکاب کر رہی ہیں۔ شہریوں کی بغیر اجازت سرویلنس ان کے بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے، اور کیس کی آئندہ سماعت تک کوئی بھی سرکاری ایجنسی کسی بھی شہری کی سرویلنس نہیں کرے گی، اور پی ٹی اے اور کوئی بھی ٹیلی کام کمپنی سرویلنس میں معاونت کے لیے اپنے آلات مہیا نہیں کرے گی۔ یہ آڈیو لیکس میں تحریری جو ہے حکم نامہ آ گیا ہے، اور درخواستوں کو 25 جون 2024 کو دوبارہ سماعت کے لیے مقرر کر دیا گیا ہے۔ تمام فریقین 14 جون سے پہلے اپنی رپورٹس عدالت میں جمع کروائیں، یہ واضح طور پر حکم صادر کیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے۔ دوسری جانب اور بھی بہت سارے معاملات، جتنے بھی معاملات ہیں اس میں حکومت کو پسپائی پہ پسپائی ہو رہی ہے عدلیہ میں، تو یہ مقدمات ادھر سے ختم ہو رہے ہیں، ادھر سے اس طرح کے بودے مقدمات قائم کیے جا رہے ہیں۔ میرا خیال ہے کہ اگر چیزوں کو بہتر کرنا ہے تو پھر ان چیزوں کو بہتر کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ہوش سے کام لیا جائے اور ایسے مشوروں پر عمل نہ کیا جائے جس کا کوئی سر پیر نہیں اور جس کا کوئی نتیجہ نہیں نکلنا